बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मेरी जो है ना ये टॉपिक है वीडियो का लैंड रिकॉर्ड्स। लैंड रेवेन्यू में रिकॉर्ड्स की बहुत अहमियत रखता है, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हर एक को जो है ना लैंड रिकॉर्ड्स के बारे में समझना और मालूम होना चाहिए, क्योंकि जब तक आप लैंड रिकॉर्ड्स को नहीं समझेंगे तो आपको जो है ना लैंड्स के बारे में आपको समझ में नहीं आएगी। लैंड्स के रपे के हवाले से या इसकी जो है ना कौन से कागज किस मकसद के लिए बनाया जाता है, इस्तेमाल होता है, उसके बारे में आप लोग जान नहीं सकेंगे। तो ये वीडियो इंतहाई अहमियत का हामिल है, तो आपने आखिर तक इसको जो है ना देखते रहना है, ताकि मुकम्मल तौर पर आपको लैंड रिकॉर्ड्स की समझ में आ जाए। तो यहाँ बुनियादी तौर पर जो है ना लैंड रिकॉर्ड्स तीन टाइप की होती है। नंबर 1 है रिकॉर्ड ऑफ राइट्स, नंबर 2 है पीरियडिकल रिकॉर्ड्स और नंबर 3 है कंप्यूटराइज्ड रिकॉर्ड्स। इनकी ये मुख्तलिफ औकात में बनाया जाता है, उनकी अपनी जो है अहमियत है। और लेकिन मैं सिर्फ दो टाइप्स के बारे में बताऊंगा यहाँ पर, रिकॉर्ड ऑफ राइट्स के हवाले से और पीरियडिकल रिकॉर्ड्स के हवाले में क्या क्या डिफरेंस है और इन रिकॉर्ड के बनाने का मकसद क्या है। तो रिकॉर्ड ऑफ राइट एक होती है, दूसरी होती है पीरियडिकल रिकॉर्ड्स। रिकॉर्ड ऑफ राइट बुनियादी कागज होती है किसी भी लैंड रेवेन्यू में या महकमा माल में। जब बंदोबस्त होती है तो जो कागज किसी भी मौजे के लिए, विलेज के लिए, एस्टेट के लिए, तो उसे जो कहा जाता है सेटलमेंट ऑफ लैंड या रिकॉर्ड ऑफ राइट कहा जाता है। जो सेटलमेंट के वक्त, इब्तदाई सेटलमेंट के वक्त जो भी कागज बनाया जाता है उसे रिकॉर्ड्स ऑफ राइट कहा जाता है। और इसके बाद इनकी जितने भी कागज बनती है वो पीरियडिकल रिकॉर्ड्स या एनुअल रिकॉर्ड भी कहा जाता है, इसे दूसरे लफ्ज़ों में। क्योंकि ये जो है ना हर 4 साल के बाद या 6 साल के बाद ये पीरियडिकल रिकॉर्ड बनती है। और ये जो रिकॉर्ड बनती है वो रिकॉर्ड ऑफ राइट्स की रोशनी में बनती है। मतलब ये है कि रिकॉर्ड ऑफ राइट जो है ना कि अपडेटेड फॉर्म या लेटेस्ट वर्जन है पीरियडिकल रिकॉर्ड्स। तो ये अगर मिसाल के तौर पर ये बुनियादी का कोई मसला आपको पैदा हो जाए तो इस पीरियडिकल रिकॉर्ड में, तो आपने इस रिकॉर्ड्स ऑफ राइट को जो है ना आपने रेफर करना है कि यहाँ इस कागज में क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ जो रिकॉर्ड ऑफ राइट है वो सेटलमेंट के वक्त बनाया जाता है, मैंने पहले भी बताया। और ये वंस फॉर एन एस्टेट, और ये किसी भी मोहल्ले के लिए एक बार बनती है, बार बार जो है ना नहीं बनाया जाता, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत होती है। ये बहुत ही पेचीदा काम है और इसमें काफ़ी टाइम भी लगता है, पैसे भी लगता है और एक्सपर्टीज भी चाहिए होता है। लेकिन जब एक बार रिकॉर्ड ऑफ राइट बने तो पीरियडिकल रिकॉर्ड्स बनाना आसान होता है, क्योंकि हमें बेस हमारे पास मिला हुआ होता है, बुनियादी कागज बना हुआ होता है और उस बुनियादी कागज में फर्दर अपडेशन आसानी रहती है। तो पहली इसकी डिफरेंस ये है कि ये सेटलमेंट के बाद बनाया जाता है, और सेटलमेंट के बाद जो कागज बनाई जाती है वो आफ्टर सेटलमेंट और रिकॉर्ड ऑफ राइट्स होती है। ये चीज़ क्लियर हो गई। और दूसरी डिफरेंस ये वंस फॉर एन स्टेट, और ये आफ्टर एवरी 4 ईयर। अब मिसाल के तौर पर एक कागज़ बना रेवेन्यू का, या जमाबंदी बने या गिरदवारी बने या इंतकालात होता रहता है, इसमें ट्रांसैक्शन वगैरह होती है, ख़रीदो फरोख्त होता है, बे होती है, गिफ्ट होती है। तो ज़मीन एक मालिक से दूसरे मालिक की तरफ ट्रांसफ़र होती रहती है। तो उस अपडेशन के लिए हम पीरियडिकल रिकॉर्ड्स बनाते हैं। ये जो है डिपेंड करता है कि एक मौजे में कितनी तब्दीलियाँ आई, कितने इंतकालात हुए, कितने बे के हुए, कितने जो है ना वरासत के हुए, कितने हिब्बे के इंतकालात या लेन देन हुई। उस बुनियाद पर ये हर 4 साल या 6 साल के बाद बनाया जाता है। यानी ये रिकॉर्ड बनने के 4 साल के बाद या 6 साल के बाद, अगर ज़्यादा तब्दीलियाँ आई है तो वो हर 4 साल के बाद, अगर तब्दीलियाँ कम आई है तो वो 6 साल के बाद जो है ना हर 6 साल के बाद बनाया जाता है। तो ये उमूमन 25 से 30 साल के लिए होता है। आफ्टर एवरी 30 और 25 ईयर्स के बाद जो है ना रिकॉर्ड ऑफ राइट बनाया जाता है। लेकिन आजकल जो है ना कंप्यूटराइज्ड लैंड रिकॉर्ड मरतब होती हैं, तो इसके लिए जो है ना अलग से मैं आप लोगों को यहाँ पर वीडियो बना के बताऊँगा।
نمبر 1 اس میں جو کاسٹ ہوتی ہے وہ ڈیٹیل آف لینڈ آنرز، زمین کے جتنے بھی مالکان ہیں ان کے حوالے سے پوری جو ہے نا یہاں پہ ڈیٹیل ہوتی ہے، اور اس میں جو ہے نا شجرہ نسب بھی شامل ہے، میپ آف دی اسٹیٹ یا ولیج بھی شامل ہے، ان کی باؤنڈری ہے، انیشل پروسیڈنگس یا پریلیمنری پروسیڈنگس وغیرہ شامل ہیں، جس میں یہ ہوتا ہے کہ تمام جو مالکان ہوتا ہے جو بھی ان سے ان کی گاؤں کے حوالے سے اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کیا جاتا ہے، تو یہ سارا جو ہے نا اس میں شامل ہے۔ اس کے علاوہ انٹرسٹ ان لینڈ، زمین میں اگر کسی شخص کی یا ایک اسٹیٹ کی چراگاہ کے حوالے سے، شاملات کے حوالے سے جو انٹرسٹ ہوتی ہے ان حوالے سے بھی یہاں پر ڈیٹیل لکھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یا رینٹ ہے، لینڈ ریونیو ہے یا سیس وغیرہ ہے، یہ مختلف جو ہے کلیکشنز ہوتی ہیں ان کی بھی جو ہے ڈیٹیل ریکارڈ آف رائٹ میں لکھا ہوا ہوتا ہے۔ میپ آف اسٹیٹ ہوتا ہے، گاؤں کا پورا ایک نقشہ بنایا جاتا ہے جس میں گاؤں کی حدود اربا یا باؤنڈریز کو شو کیا جاتا ہے، اور جس سے سب کوئی بھی کاسٹ ہو سکتا ہے جو بورڈ آف ریونیو آپ کو ہدایت دے دے، اور یہ اسٹینڈنگ ریکارڈ آف رائٹس کہلاتی ہے، اسٹینڈنگ ریکارڈ ہوتی ہے اور اس پہ ترمیم نہیں ہوتی ہے۔ تو دوسری طرف ہے پیریوڈیکل ریکارڈ سے میں پہلے بتایا آفٹر اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے، ہر 4 سال کے بعد ہوتی ہے یا 6 سال کے بعد ہوتی ہے۔ اس میں شجرہ کشتوار ہوتا ہے، شجرہ کشتوار میں کھیتوں کی تفصیل ہوتی ہے، کھیتوں کا نمبر خسرہ، کھیتوں کا رقبہ، ان کے حدود اربا یا ان کے کرم وغیرہ کتنی، رقبہ کتنا ہے، اس کے وسائل آپاشی وغیرہ سارے اس میں ہوتے ہیں۔ شجرہ نسب ہوتا ہے، شجرہ نسب سے مراد گاؤں کے جو مالکان ہوتا ہے ان کی خاندان کی جو لسٹ ہوتی ہے یا شجرہ نسب ہوتا ہے، وہ جینیالوجیکل ٹری کہا جاتا ہے، وہ شامل ہوتا ہے، اور جس سے جب مندی ہوتی ہے یہ سارے مل کر جب مندی بنتی ہے جو پوری جو ہے نا کھیت کا ایک جو ہے سمری ٹائپ کی کتاب ہوتی ہے، اور انیوال ریکارڈس، اور ہر سال کے بعد یعنی کہ جو خاصا گردواری اور گردواری ہے یا انتقالات کے ریکارڈ یا جیسے جو سال بہ سال ریونیو ریکارڈس مرتب ہوتے ہیں وہ سارا پیریوڈیکل ریکارڈس میں شامل ہے۔ تو میں ان کے بارے میں مزید ڈیٹیلس میں آپ کو بتاؤں گا کہ سیٹلمنٹس کی جو نا اسٹیپس کیا ہیں، اس میں کون کون سے کاغذات سیٹلمنٹ کے وقت بنتی ہے، تو اور اس میں تحصیلدار کا یا اے سی کا یا کلیکٹر کا کیا کیا رول ہے، بورڈ آف ریونیو کا کیا رول ہے، میں اس حوالے سے بھی ڈیٹیل میں آپ کو بعد کی ویڈیوز میں بتاؤں گا۔ تو یہ بنیادی طور پر یہ 3 ریکارڈس ہیں، اور کمپیوٹرائز ریکارڈس آج کل جو ہے نا کمپیوٹرائز کی جاتی ہے، جی آئی ایس میپ کے ذریعے اس کی جو ہے کمپیوٹرائزیشن ہوتی ہے، اس حوالے سے بھی میں اس کے کیا جو ہے نا افادیات ہے وہ بتاؤں گا۔ تو آج کے لیے یہیں تک، اگر کوئی جو ہے نا کوشچن ہے تو آپ مجھے بتائیے، میں جو ہے نا آپ کو کوشچنس کے آنسر صحیح طریقے سے بتانے کی کوشش کروں گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔